Hey guys, it's Kathleen. Welcome back to Sidhu Vlog. So guys, आज मैं react करने वाली हूँ Miracle of Allah on palm of hand, and this is going to shock you. Guys, मैंने Miracles of Quran की वीडियो पे पहले भी react किया है, and ये मुझे बहुत interesting लग रहा है क्योंकि maybe we'll be able to see on the palm of our hands, है ना? तो साथ साथ में देखते हैं कैसा interesting होने वाला है. ये वीडियो मैंने देखी नहीं अभी तक, so I do not know the context. ये तो हमारे चैनल्स हैं, डू फॉलोअर्स. लेट्स क्विकली रिएक्ट ऑन दिस वीडियो. लेट्स गो. कुरान वो वाहिद किताब है जिसमें एक गलती निकालने के लिए पूरी दुनिया पीछे पड़ी है, जबकि कुरान में हैरान कर देने वाली ऐसी निशानियां हैं जिनको पढ़कर वो लोग भी जो कुरान में गलती निकालने की सोचते हैं वो खुद ईमान ले आते हैं. कुरान वो वाहिद किताब है जिसमें सबसे ज्यादा साइंसी और तारीखी हकायक, दुनिया और आखिरत के बारे में हकायक और स्पेस और इंसानी जिस्म के बारे में लिखा है. कुरान के मैथमेटिकल फैक्ट्स के बारे में हम अपनी कई वीडियोस में आपको बता चुके हैं और आज की इस वीडियो में हम ऐसे ही कुछ नंबर्स की बात करने वाले हैं जो दुनिया के हर इंसान से जुड़े नंबर्स हैं, लेकिन सिर्फ गौर करने की बात है. सूरह अल-अराफ की आयत नंबर 180 में अल्लाह ताला का इरशाद है, और अल्लाह के सब नाम अच्छे हैं तो उसे उन नामों से पुकारो. अल्लाह ने हमें अपने खूबसूरत नामों से समझाया कि वो कैसा है. अल्लाह के 99 नाम हैं, लेकिन अल्लाह ये 99 नाम उन पर जाहिर करता है जो इन नामों को समझ सके. अब इनको कैसे समझें? कभी आपने दुआ के लिए हाथ उठाते वक्त अपने हाथ की हथेलियों को गौर से देखा है? अगर किसी ने देखा हो तो उनको दो बड़ी निशानियां वाज़े तौर पर नजर आएंगी. वो निशानियां कौन सी हैं, इनको समझने की कोशिश करते हैं. हमारे हाथों में कई तरह की लकीरें बनी हैं, कुछ छोटी, कुछ बड़ी, कुछ सीधी और कुछ टेढ़ी. सदियों से इंसान हाथों की इन लकीरों से अपने किस्मत के फैसले करने की कोशिश करता आया है और ये जानने की कोशिश की कि हाथों की इन लकीरों में किसी की किस्मत कैसे छुपी हो सकती है. कई लोगों का मानना है कि हाथों में जितनी लकीरें हों उतनी परेशानियां होती हैं, कम हो तो कोई परेशानी नहीं होती. बाज लोग लकीरों को देखकर किस्मत का हाल बताते हैं, तो क्या उनका कहना सच है? क्या कोई इंसान सिर्फ हाथ की लकीरों को देखकर किस्मत का फैसला कर सकता है कि उसके साथ क्या होगा? तो सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि अल्लाह ताला ने हर इंसान की तकदीर लिख दी है और लिखकर फरिश्तों के हवाले भी की. किस्मत इंसान के हाथ या जिस्म पर नहीं लिखी जाती, इसलिए लकीरों से किस्मत का हाल मालूम करना और इस पर एतमाद करना सख्त गुनाह और नापसंदीदा है, और ना शरीयत में ऐसा करना दुरुस्त है, और ना तिब्बी और साइंसी एतबार से इन लकीरों का इंसानी अहवाल से कुछ ताल्लुक है. जैसे अल्लाह ताला ने चेहरे, मोहरे, रंग रूप, आवाज और चाल डाल के एतबार से हर शख्स को दूसरे से मुमताज और अलग रखा है, इसी तरह अंगूठे और उंगलियों पर पाई जाने वाली बारीक लकीरें और हथेलियों में मौजूद नुमाया लकीरें भी एक दूसरे से मुमताज और जुदागाना रखी गई हैं. इससे हर शख्स की शनाख्त होती है, ना कि उसकी तकदीर और उसकी जिंदगी के अहवालो वाक़ियात का फैसला होता है. लेकिन एक इंसानी जिस्म अल्लाह का वो अजीम मौजज़ा है जिसके एक एक हिस्से में करोड़ों निशानियां छुपी हैं, ताकि लोग अल्लाह की अजमत की हकीकत को तस्लीम करें. ऐसा ही एक मौजज़ा इंसान के दोनों हाथों की लकीरों में भी छुपा है, लेकिन इसका किस्मत के हाल मालूम करने से कोई ताल्लुक नहीं. जैसे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो शख्स किसी नजूमी के पास आए और उससे किसी चीज के बारे में दरियाफ्त करे तो 40 दिन तक उसकी नमाज कबूल नहीं होती. अब अपने हाथों की हथेलियों को गौर से देखें, आपको कई लकीरें नजर आएंगी जिनमें दो बड़ी निशानियां मौजूद हैं. कभी आपने गौर किया है कि इन लकीरों का मतलब क्या है? ये कुछ इस तरह नजर आती है. अब इन लकीरों को याद रखें और अरबी में नंबर्स को सामने रखें जो इस तरह लिखे जाते हैं. अरबी नंबर्स में 1 और 8 नंबर को देखें कि ये कैसे लिखे जाते हैं. अब अपनी हथेलियों को गौर से देखें तो आपको दोनों हाथों में ये दो नंबर्स वाज़े नजर आएंगे. इन लकीरों में दो नंबर्स मौजूद हैं, एक नंबर 18 और दूसरा नंबर 81. नंबर 18 आपके दाएं हाथ की हथेली में बना है
اور نمبر 81 بائیں ہاتھ میں. اب ان دونوں نمبرز کو پہلے منفی کریں تو یہ 63 بنتے ہیں. 63 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک ہے. ہر نماز کے بعد دعا کے لیے ہم جب ہاتھ اٹھاتے ہیں تو سب سے پہلے درود شریف پڑھا جاتا ہے، اور ان نمبرز کا مطلب ہی یہی ہے کہ ایک انسان آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دعا میں یاد رکھے اور ان پر سلام بھیجے. اب ان نمبرز کو جمع کریں تو یہ 99 آتے ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ کے 99 نام ہیں، جس نے ان کی حفاظت کی یعنی انہیں یاد کیا وہ جنت میں داخل ہوگا. اگر آپ اللہ کے 99 ناموں کے دونوں نمبرز کو ضرب دیں یعنی 9 ضرب 9 تو یہ 81 بنتا ہے، جو آپ کے بائیں ہاتھ کی لکیروں پر بنا ہوا ہے. اور اگر آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک کے دونوں نمبرز یعنی 6 اور 3 کو ضرب دیں تو یہ 18 بنتا ہے، جو آپ کے دائیں ہاتھ پر بنا ہے. اب اگر آپ 18 کو الٹ لکھیں یعنی 8 کو پہلے اور 1 کو بعد میں تو یہ 81 بنے گا. اسی طرح 81 کو الٹ لکھیں تو یہ 18 آئے گا. یعنی کسی بھی صورت میں اللہ کے 99 نام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام سے جڑے ہیں اور یہ کبھی بھی الگ نہیں ہو سکتے. اب ایک اور دلچسپ بات کہ نمبر 81 اور نمبر 18 کا کامن ڈینومینیٹر نمبر 3 اور 9 ہے. اب نمبر 81 کو 3 پر تقسیم کریں تو یہ 27 آتا ہے، اور 9 پر تقسیم کریں تو یہ 9 ہی آتا ہے. قرآن 27 رمضان کو نازل ہوا، اور رمضان المبارک اسلامی مہینوں میں نمبر 9 پر آتا ہے. اور اگر آپ ان دونوں نمبرز کو اس طرح لکھیں یعنی 8 جمع 1 جمع 1 جمع 8 تو یہ 18 بنتا ہے. اب اس 18 کی خاص بات قرآن کی 18 نمبر سورت کی 18 نمبر آیت میں دائیں اور بائیں کا ذکر ہے. اللہ کا ارشاد ہے اور ہم ان کو دائیں اور بائیں کروٹ بدلاتے تھے. اب جو لوگ اس کو ایک اتفاق سمجھتے ہیں تو یہ اتفاق ہر انسان کے ہاتھوں میں ہی کیوں ہے کہ جب بھی ہم دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں تو ہم اللہ کو 99 مقدس ناموں سے یاد کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ اللہ کے آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی سلام بھیجتے ہیں. نمبرز کے پیچھے ایک گہرا مطلب ہوتا ہے. نمبر 99 9 اور 9 کو ساتھ لکھنے سے بنتا ہے، تو اگر آپ 9 اور 9 کو جمع کریں تو یہ 18 آتا ہے، اور نمبر 1 کو نمبر 8 سے جمع کرنے پر یہ نمبر 9 آتا ہے. اب عددی تفہیم یعنی نیومیرک انڈرسٹینڈنگ میں نمبر 9 0 آتا ہے، جس کا مطلب ہے مکمل اطاعت. تو ہم تمام انسان 0 ہیں اس ایک اللہ کے سامنے جو سب کا خالق ہے. جب ہم دونوں ہاتھوں کو ملتے ہیں تو اس کے ساتھ دونوں ہاتھوں کی کتنی انگلیوں کو ملتے ہیں؟ 10. اب ایک جمع 0 ایک ہی آتا ہے، اس لیے ایک اللہ ہے اور ہم سب 0. جس کو اللہ ہدایت دیتا ہے اس کو کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جس کو اللہ گمراہ کرتا ہے اس کو کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. تو اللہ سے ہدایت کی دعا کریں اور اسی سے مدد مانگیں، وہی سیدھا راستہ دکھانے والا عظیم ذات ہے. دعا کا آغاز درود شریف سے کریں، اور ویڈیو کے آخر میں بھی ایک بار درود شریف لازمی پڑھیں. ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. تو مجھے آج ایک انٹرسٹنگ چیز پتہ چلی ہے کہ درود شریف سے آپ کو دعا شروع کرنی چاہیے، کیونکہ وہ ایک کیور ہے جتنی بھی ورلڈ میں کلیمٹیز ہے اس کے اگینسٹ. اینڈ تبھی انہوں نے بولا بھی کہ آپ ویڈیو کے اینڈ میں کامنٹ سیکشن میں درود شریف ضرور لکھنا. اینڈ سو گائز گو ہیڈ اینڈ رائٹ اٹ ڈاؤن ان دا کامنٹ سیکشن بلو. کافی انٹرسٹنگ فیکٹ مجھے لگا کیسے انٹرپریٹیشن کی ہوئی ہے، کتنا لاجیکل ہوگا یہ قرآن کتنا لاجیکل ہے کہ اس میں سے نیومیریکل انٹرپریٹیشنز لیے جا رہے ہیں جو کہ آر ہیئر رائٹ ہیئر آن دا پام آف آر ہینڈس. تو کافی مجھے لاجیکل لگا کیسے کیسے ڈیڈیوس کی ہوگی یہ چیزیں. اٹ ٹیکس اے لاٹ آف ایفرٹ ٹو ڈو دیٹ، اینڈ آئی ایم جسٹ امیزڈ کہ یہ کتنا اسٹانشنگ ہے یٹ کتنا لاجیکل ہے. سو آئی ایم جسٹ بلون اوے بائی دس فیکٹ کہ کیسے اس کے نیومیریکل
ڈیریویشنز ہیں اور کیسے وہ ریئل لائف میں یوز ہو رہے ہیں جسٹ آن دا پام آف آور ہینڈس. کیسے 8 1 بنا ہوا ہے, no one, I don't think anyone has ever thought about it. تو کافی ڈفرینٹ ریولیشن تھا, بہت مزہ آیا دیکھنے میں. This was my reaction. I really hope that you liked it. This is Sidhu Vlog signing off. I love you.